व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकुल जाल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिलु इन्नल बातिला कान ज़हूक़ा। और कह दीजिए कि हक़ आया और बातिल मिट गया और बातिल को मिटना ही था। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम अहले ईमान अहले इस्लाम खुश रहें, आबाद रहें और आपका आपसी भाईचारा और खुलूस बरकरार रहे। तारुफ में मैं मुहिब्बुन नबी मोहम्मद बिलाल फ़र्दी आपकी खिदमत में चैनल हाज़ा रूह इस्लाम रूह दीन रूह ईमान। चैनल का नाम रूह दीन है, इसकी वसातत से हाज़िर खिदमत हूँ। चैनल हाज़ा के अगराज़ व मकासद सिर्फ़ खिदमत दीन और अशात इस्लाम के हैं, ताकि सही मानों में रुश्द व हदायत तमाम अहले ईमान तक आसानी के साथ पहुँच सके। क्योंकि इस वक्त ईमान हमसे बहुत दूर कर दिया गया है। हम मुसलमान हैं मगर ईमान नहीं है। ईमान हमारे अंदर से ख़त्म कर दिया गया है। वो कैसे कि असरे हाज़र एक पुरफितन दौर जिसमें अहले ईमान को फ़िरका वारियत की ज़ंजीरों के साथ जकड़ लिया गया और हक़ाइक़ के अजालों से निकाल कर तारीक सुरंगों में, फ़िरका वारियत की तारीक सुरंगों में, जुल्म जबर और बर्बरियत की तारीक सुरंगों में जहाँ कुछ नज़र ही नहीं आता कि क्या हो रहा है, वहाँ पर कैद कर दिया गया। बकौले हफीज़ ताइब फरमाते हैं, नवीदे मसीहा तेरी कौम का हाल ईसा की भेड़ों से अबतर हुआ। इसके कमज़ोर और बेहुनर हाथ से छीन ली चरख ने बरतरी या नबी। जबकि अल्लाह पाक ने हमें कुरान मजीद में क्या फरमाया था, उसके तो हम तज़ाद में चल रहे हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया था, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअम वला तफर्रकू, कि अल्लाह की रस्सी को सब मिलकर, गौर कीजिएगा अल्फाज पर, अल्लाह की रस्सी को सब मिलकर यकजा होकर, जमीअम जमा होकर, इकट्ठे होकर मजबूती के साथ थाम लो। सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ पकड़ लो और आपस में फूट ना डालो। वला तफर्रकू, और तफरकों में ना पड़ो, और हम तफरकों में बढ़ चुके। अर्ज ये है कि हमें इन तफर्रकों से बाहर आना है। फ़िरका वारियत की इन जंजीरों को जिनसे हमको जकड़ दिया गया है, इनको तोड़ना है। यही हमारी आज़ादी है। फिर हम मोमन भी होंगे। मुसलमान तो सब हैं। अभी मैं इस लफ्ज़ की थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि मुसलमान क्या है और मोमन क्या है। मुसलमान वो है जिसने तस्लीम कर लिया। मुस्लिम वो है जिसने तस्लीम कर लिया, किसको? अल्लाह की वहदानियत को, कि अल्लाह एक है। उसके बाद उसका रसूल हुजूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन है, आखिरी नबी हैं। उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। और कुरान मजीद अल्लाह पाक की लारैब किताब है। और उसके बाद उसके फरिश्ते हैं, उसके गुज़िश्ता अंबिया हैं। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिही, कि मैं ईमान लाता हूँ अल्लाह पर, व मलाइकाती, और उसके फरिश्तों पर, व कुतुबी, और उसकी किताबों पर, व रसूलिही, और उसके रसूलों पर ईमान ले आए, उनको तस्लीम कर लिया, मुसलमान हो गए। अभी ईमान नहीं लाए। ईमान कब लाएंगे? जब उनकी मानेंगे जिनको हमने पहले तस्लीम किया था।
اب جو وہ احکامات ہمیں دے رہے ہیں ان احکامات کو بھی تسلیم کرنا ہے، اور تسلیم کرنے کے بعد پھر ان کو قبول کرنا ہے، پھر کیا ہم ہوں گے؟ ہم مومن ہوں گے۔ اب بات آ گئی تسلیم کی، کہ ہمیں جو کچھ بتایا جا رہا ہے، یعنی کہ ایک ہمارے مفتی صاحب، ایک عالم دین، ایک ذاکر، ایک پروفیسر، ایک ڈاکٹر، یعنی جتنے بھی ہمارے مذہبی روحانی پیشوا ہیں انہیں ہم نے درجات دے رکھے ہیں نا جی، یہ مفتی صاحب ہیں، یہ ڈاکٹر صاحب ہیں، یہ انجینئر صاحب ہیں، یہ اپنا علامہ صاحب ہیں، یہ مولوی صاحب ہیں، یہ امام صاحب ہیں، جو ہم نے ان کی درجہ بندی کر رکھی ہے۔ اور اب یہ جتنے بھی ڈیزگنیشن ہیں یہ ہمیں بتا کیا رہے ہیں کہ یہ آپ کا فرقہ ہے، یہ ایک حصار ہے، فرقہ واریت کا حصار، جس بات کی طرف میں آپ کو لے کر آنا چاہتا ہوں کہ یہ حصار ہے، اس کے آپ نے اندر ہی رہنا ہے۔ یہ مسلک، یہ گروہ، یہ فرقہ، یہ آپ کو جو کچھ بتا رہا ہے منون یہی سچ ہے۔ اگر آپ اس سے باہر جاتے ہیں تو آپ کافر ہیں۔ اگر آپ کسی دوسرے مسلک کے افراد کو اس کے اندر لے آتے ہیں اور وہ بندہ آپ کے ساتھ جڑا ہوا ہے لیکن وہ جو اس کے عقائد ہیں ان پر بھی قائم ہے، تو پھر بھی آپ کافر ہیں۔ وہ اس لیے کہ آپ کی کافر کے ساتھ تعلق ہیں، یعنی کہ دوسرے مسالک کے لوگوں کو تو ہم نے کافر بنا رکھا ہے۔ سامعین، یہ ہے فرقہ واریت کی زنجیریں جن کے ساتھ ہمیں جکڑ دیا گیا، اور ہم ڈرتے رہتے ہیں کہ اگر ہم کسی دوسرے مسلک کو ریڈ کریں گے تو پھر تو ہم کافر ہو گئے۔ ثم معاذ اللہ، اللہ پاک ان چیزوں سے ہمیں بچائے۔ ہمیں سب سے پہلے دیکھنا ہوگا کہ ہم ہیں کیا۔ کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے؟ وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا۔ اقبال بتا رہا ہے ہمیں کہ ہماری دراصل شان کیا ہے۔ فرقہ واریت اس قدر عروج حاصل کر چکی ہے کہ اگر کوئی چیریٹی کا کام کرتا ہے نا تو وہ بھی اس کے مسلک تک محدود ہے، وہ بھی صرف اسی تک محدود ہے، اسی فرقے کے لوگوں تک محدود ہے۔ مثلا زکوٰۃ دینی ہے، یاری اسے نہیں دینی، یہ سنی ہے، یہ حوابی ہے، یہ دیوبندی ہے، یہ شیعہ ہے، اسے زکوٰۃ نہیں دیں گے، اسے صدقہ نہیں دیں گے، اسے عشر نہیں دیں گے۔ جبکہ ہمارے مفتیان کے فتاوے ہیں اس کے متعلق کہ قربانی کا گوشت ہے وہ آپ کسی دوسرے مسلک کے بندے کو نہیں دے سکتے، اس لیے کہ وہ کافر ہے۔ ثم معاذ اللہ، یہ ہمیں دین سکھایا جا رہا ہے کہ آپس کا اخلاص، محبت اور بھائی چارہ تو ختم ہی کر دیا گیا ہے۔ اور ناظرین، ہمیں انہی چیزوں سے باہر آنا ہے، اور ان چیزوں سے باہر آنے کے لیے ہم نے علم جہاد بلند کیا ہے۔ اس مشن میں آپ ہمارا ساتھ دیجئے تاکہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، یعنی کہ اچھائی کا حکم کرو اور برائی سے منع کرو، ہم اس کے مصداق ٹھہر سکیں، اور جو دین حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دیا ہے اس کو لے کر آگے چل سکیں، وہ ان لوگوں تک پہنچائیں جو اس سے ناآشنا ہیں۔ تو دعا ہے کہ اس مشن میں آپ ہمارا ضرور ساتھ دیں گے، ہمارا حصہ بنیں گے۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے تا قیامت رکھے، آپ کے دلوں کو ایمان کے ساتھ، جذبہ ایمان کے ساتھ، ایمان کے نور سے منور فرمائے۔ وآخر الدعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔